बड़ी लोगों के लिए जो क़यामत का इनकार कर रहे थे, और अल्लाह ताला ने उसकी एक निशानी के तौर पर जो है वो चाँद को फाड़ कर दो टुकड़े कर दिए। अहादीस में इसकी तफसील यूँ मिलती है कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो मिना के मुकाम पर थे, और वहाँ पर जो है वो ये शक्के कमर का वाक़या हुआ, और चाँद जो है वो एक टुकड़ा पहाड़ के ऊपर और एक जो है वो उससे नीचे गिरा, और चंद ही लम्हों के बाद फिर जो है वो दोबारा जुड़ गया। और बहुत सारे मक्का के लोगों ने ये मुशाहदा किया, और जब नबी मुकर्रम बल्कि उस वक़्त रसूल सल्लम के साथ जब लोग थे तो आपने उनको कहा कि इसको जो है वो आपने देखा है, अब तुम इस बात पर गवाह रहना। फिर जब दावत के मैदान में लोगों को ये कहा गया कि देखिए क़यामत बपा होने में कुछ देर नहीं है, ये बहुत बड़ा हादसा अभी आपकी आंखों के सामने रूनुमा हुआ, तो उन्होंने कहा कि ये जादू है जो आपने चलाया है, और ये पहले भी आप इस तरह के जो है मामलात करते चले आ रहे हैं, लिहाजा उसी का एक हिस्सा ये हो सकता है कि आप हमारी आंखों पर जादू किया है, या आपने जो है वो चांद को जादू के जरिए हमें ऐसा दिखा दिया है, वरना हकीकत ऐसी नहीं। हम उस वक्त तस्दीक करेंगे, जो बाहर से लोग आते हैं वो आएंगे तो उनसे पूछेंगे क्या उन्होंने भी किस तरह की चीज़ देखी, और हकीकतन जब लोग जो है वो अगले दिन या जो है वो मक्का में जो लोग दाखिल हुए तो उनसे अहले मक्का ने ये पूछा कि आपने कोई इस तरह का मामला देखा है कि चांद टूटा हो, तो उन्होंने कहा जी देखा है हमने। तो ये यकीनी हो गया कि चांद, लेकिन इसके बावजूद भी जो लोग हरदरम थे वो अपनी उसी डगर के ऊपर बाकी रहे, और उन्होंने इसको जो है वो जादू करार दिया, और उसी को अल्लाह ताला ने बयान किया और कहा वहीं यरौ आयतन, और अगर वो देखते हैं कोई निशानी कोई आयत, युरिदू वो से इराज कर लेते हैं, व यकूलू सिहरुन मुस्तमिर, और कहते हैं कि ये जादू है जो मुसलसल चला आ रहा है। यानी मुख्तलिफ औकात में जो चीज़ें उन्हें दिखाई जाती हैं तो वो इसको जादू से ताबीर करते हैं, और ये ऐसा जादू है जो बार बार ये जो पहले से चला आ रहा है, या मुस्तकिल जो चीज़ें इस तरह रूनुमा होती हैं तो उनको जादू का ही एक हिस्सा करार देते हैं। वकज़्ज़बू वत्तबऊ अहवाअहुम, उन लोगों ने अल्लाह की, रसूलुल्लाह की, अल्लाह की तरफ से आई हुई तालीमात की सबकी तकजीब की। वकज़्ज़बू, उन्होंने झुटलाया, वत्तबऊ, और उन्होंने इत्तिबा की, अहवाअहुम, अपनी ख्वाहिशात की। वकुल्लु अम्रिन मुस्तकिर, और हर मामला की एक इंतहा होती है, मुस्तकिर जहाँ पर वो जाकर रुक जाता है, ठहर जाता है। वकुल्लु अम्रिन मुस्तकिर, और हर चीज़ की एक इंतहा है, यानी ये नहीं है कि तुम अपनी ख्वाहिशात में और अपनी मनमानियों में जो है वो लगे रहोगे और तुम जो है वो अपने आप को सच्चा जो है वो गर्दानते रहोगे। नहीं, एक वक्त ऐसा ज़रूर आना है जिस वक्त जो है तुम्हारी इन सारी चीज़ों को ख़त्म हो जाना है या रुक जाना है, और ये जो तुम्हारा कहना है कि हम दुरुस्त हैं और ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जादूगर है या इस तरह की, तो ये सारी चीज़ें जो है वो इनका एक अंजाम लाजमी होकर रहेगा, और वो उस वक्त क्लियर हो जाएगा कौन हक पर था और कौन गलत था। वलक़द जाअहुम मिनल अंबाइ मा फ़ीहि मुज़्दजर, यकीनन इनके पास खबरें पहुंच चुकी हैं। वलक़द जाअहुम, यकीनन आ गई हैं, ताकीद के साथ अल्लाह ताला ने बयान फरमाया, आ गई हैं इनके पास मिनल अंबा, खबरों में से, यानी पहले लोगों की खबरें, पहले लोगों की बातें इन तक पहुंच चुकी हैं। मा फ़ीहि मुज़्दजर, जिसके अंदर बहुत ज़्यादा तंबीह है, नसीहत है। मुज़्दजर असल में ज़जर कहते हैं डांट डपट को, और उसी से इज़्दाजरा, जब उसके अंदर और मुबालगा हो तो उसके लिए जो है वो बोला जाता है। तो या तो इससे तंबीह और नसीहत मुराद है, या फिर इससे ज़जर तौबीख मुराद है। तो उनके पास खबरें आ गई जिनके अंदर उससे नसीहत हासिल करने के लिए वो काफ़ी थी, यानी पहले अल्लाह ताला ने वो बयान कर दी। और इसी तरह ये है कि उनके अंदर जो है वो ये नसीहत मौजूद है, या अल्लाह की तरफ से सरजंश के तौर पर वो खबरें जो है वो, यानी पहले कौमों के हालात तुम्हारे सामने हैं, और उनके अंदर अगर कोई बंदा डरने वाला है तो उसके लिए वो चीज़ें काफ़ी हैं। हिकमतुन बालिगा, अल्लाह जुल जलाली वल इकराम फरमाते हैं हिकमतुन बालिगा, और वो खबरें आम नहीं हैं बल्कि अल्लाह ताला की हिकमत बालिगा है, यानी पहुंची हुई अल्लाह ताला की कमाल हिकमत है उन खबरों के अंदर, या वो जो पहली बातें अल्लाह ताला ने बताई हैं वो कमाल हिकमत के साथ इनके सामने बयान कर दी गई हैं। फमा तुगनिन नुज़ुर, पस नहीं फ़ायदा दिया इनको नसीहतों ने। नुज़ुर, नज़ीर, इंज़ार, इंज़ार किसी को जो है वो तंबीह करने को कहते हैं, बल्कि ये काशन,
آپ انگلش میں جو لفظ بولتے ہیں نا کاشن، اس کے لیے تحذیر یا انذار اس طرح کا لفظ جو ہے وہ لکھا جاتا ہے، انذار، خبردار۔ تو فما تغنی النذر، پس انہیں فائدہ نہ دیا ان کاشنز نے یا ان اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی جو نصیحتیں ہیں یا تنبیہات ہیں، تو انہوں نے فائدہ نہیں دیا۔ جبکہ اگر کوئی بندہ حقیقی معنوں میں اپنے عقل سلیم کے ساتھ سوچے تو پہلے لوگوں سے انسان حقیقی معنوں میں ان کی اوپر گزرنے والے واقعات اور حالات ان سے سیکھ کر اپنے آپ کو جو ہے وہ درست کر لیتا ہے۔ لیکن جب انسان صرف اور صرف خواہشات کا پیرو ہو جائے تو پھر نہ پہلی نصیحتیں اس کو فائدہ دیتی ہیں اور نہ لوگوں کے حالات اور واقعات، اور نہ ہی اللہ کی طرف سے دکھائی جانے والی بڑی بڑی نشانیاں پھر اس کی طرف انسان آتا ہے۔ تو حکمت بالغہ، اللہ تعالیٰ کی کمال حکمت بھی ان تک پہنچ گئی، فما تغنی النذر، اور ان نصیحتوں نے یا ان تنبیہات نے ان کو فائدہ نہ دیا۔ فتول عنہم، اب نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب ہے، پس آپ ان سے علیحدہ ہو جائیے۔ فتول عنہم، پس آپ ان سے علیحدہ ہو جائیے، دور ہو جائیے، ان سے پیچھے ہٹ جائیے۔ یوم یدعو الداعی الی شیء نکر، اب چونکہ یہ حقیقت کو ماننے کے لیے تیاری نہیں ہیں اور اصل کی طرف آنے کے لیے بھی جو ہے وہ راضی نہیں ہیں، تو پھر آپ بھی ان کا پیچھا چھوڑیے۔ آپ کیوں اپنے آپ کو ان کے پیچھے گھلائے جا رہے ہیں؟ تو آپ بھی ان سے ہٹ جائیے۔ یوم یدعو الداع، اور اس دن کا انتظار کیجئے جس دن ایک بلانے والا بلائے گا۔ یوم یدعو الداعی، جس دن بلائے گا ایک بلانے والا، الی شیء نکر، ایسی چیز کی طرف جو ناپسندیدہ ہے۔ نکر اصل میں نکیر سے ہے، اس کا معنی یا تو کوئی ہولناک چیز ہو سکتی ہے یا پھر ایسی ناپسندیدہ چیز، اور یہ دونوں معنی یہاں مراد ہو سکتے ہیں۔ اور یدعو الداعی، جس دن بلانے والا بلائے گا، وہ حدیث میں واضح ہے کہ اسرافیل علیہ السلام جو ہیں وہ سور پھونکیں گے اور سارے لوگ جو ہے وہ نکلیں گے۔ تو وہ بلاوا جب آئے گا تو وہ خاص طور پر کافروں کے لیے انتہائی ہولناک بھی ہوگا، اور وہ ایسا ہوگا کہ اس کے اندر ان کو یہ ناپسند بھی ہوگا اب دوبارہ قبروں سے اٹھنا، اور یہ سارے جو حشر کے مسائل ہیں تو وہ ان کے لیے انتہائی ناپسندیدگی والے بھی ہوں گے۔ تو آپ اس دن تک جو ہے اب ان کو چھوڑ دیجئے۔ فتول عنہم، ان سے جو ہے وہ الگ ہو جائیے، ان کو چھوڑ دیجئے، اور یقیناً جو ہے وہ ایک دن ایسا آنے والا ہے جس کے اندر یہ کنڈیشن اور سچویشن ہوگی کہ یہ سب کے سب اس بلاوے پر نکلیں گے تو صحیح، لیکن ان کو وہ بات ناپسند ہوگی۔ خشعن ابصارہم، خشعن خشوع سے ہے، یہ جھکی ہوں گی، خشیت میں ہوں گی، جھکی ہوں گی، ابصارہم، ان کی آنکھیں، یخرجون من الاجداث، یہ نکلیں گے اپنی قبروں سے، کأنہم جراد منتشر، گویا کہ وہ ٹڈیاں ہیں پھیلی ہوئی۔ ٹڈی دل جس کو ہمارے ہاں بولا جاتا ہے، تو یہ زمین سے نکلتی ہیں اور پھر پھیل جاتی ہیں، یا جدھر کو منہ آتا ہے ادھر کو چل پڑتی ہیں۔ بلکہ صحراؤں کے اندر جب یہ جہاں پر ان کے لاروے وغیرہ ہوتے ہیں اور یہ اصل بنیادی طور پر پیدا ہوتی ہیں، تو وہاں ایک ہی رات میں جو ہے وہ بہت زیادہ تعداد میں وہ صحرا گویا کہ ٹڈی سے ہی بھرا ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایسا نقشہ کھینچا ہے کہ جب قیامت برپا ہوگی اور سور پھونکا جائے گا اور لوگ جو ہے وہ قبروں سے نکلیں گے، تو خشعن ابصارہم، اس وقت خاص طور پر کفار کی اور اللہ تعالیٰ کے نہ ماننے والوں کی آنکھیں جھکی ہوں گی، یعنی اب وہ آنکھ اٹھا کر اللہ کی طرف دیکھ نہیں سکیں گے۔ حسرت اور ندامت اور یا اللہ تعالیٰ کا جلال اتنا ہوگا کہ کسی کے اندر یہ سکت نہیں ہوگی کہ وہ آنکھ اٹھا کر دیکھ سکے۔ یا یہ ہے کہ خشعن ابصارہم، وہ اپنی ذلت اور رسوائی اور وہ ساری پہلی باتیں اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نصیحتیں اور وہ ساری چیزیں جب یاد کریں گے تو پھر ان کی آنکھ اٹھانے کی سکت جو ہے وہ نہیں رہے گی، اور ایسے عالم میں جو ہے وہ چلیں گے۔ اجداث جو ہے وہ ہر وہ مقام ہے جہاں پر انسان ہوگا، اس کا معنی قبر ہم کرتے ہیں، یعنی جہاں پر بھی انسان ہوگا۔ واضح ضروری نہیں ہے کہ ہر شخص جو ہے وہ مٹی میں قبر کھود کر جو ہے وہ اس کو وہاں دفن کیا گیا ہو، کسی کو درندہ کھا گیا، کسی کو مچھلیاں کھا گئیں، کوئی کہاں چلا گیا، کسی کو ہوا میں اڑا دیا گیا۔ تو جہاں کہیں بھی ہوگا اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ ایسا لفظ استعمال فرمایا ہے، اجداث۔ تو جہاں کہیں بھی انسان ہوگا وہ وہاں سے نکلے گا، کأنہم جراد منتشر، گویا کہ وہ ٹڈیاں ہیں پھیلی ہوئی۔ مہطعین الی الداعی، مہطعین الی الداعی، مہطعین وہ دوڑ رہے ہوں گے، الی الداعی بلانے والے کی طرف، وہ جو آواز لگا رہا ہوگا فرشتہ اس کی طرف دوڑے چلے جا رہے ہوں گے۔ اور اصل میں مہتے اس کو کہتے ہیں جو
टिकटिकी बांध कर किसी चीज को जो है वो देख रहा हो या सर उठाए जो है वो सर पर दौड़ा जा रहा हो, तो उसके लिए लफ्ज इस्तेमाल होता है। मुहतिईन इलद्दाई, सर उठाए फौरन जो है वो बुलाने वाले की तरफ दौड़ रहे होंगे। यकूलुल काफिरून हादा यौमुन आसिर, उस दिन काफिर कहेंगे कि ये दिन बड़ा सख्त है। हादा यौमुन आसिर, ये बड़ा सख्त दिन है। कज़्ज़बत क़ब्लहुम कौम नूह, इससे पहले नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम ने भी तकज़ीब की, अल्लाह की, अल्लाह के रसूल की, अल्लाह की तालीमात की। कज़्ज़बत क़ब्लहुम कौम नूह, इससे पहले कौम नूह ने तकज़ीब की। अब यहाँ तक तो उनके हालात और वो चीज़ें जिक्र करने के बाद अब पहली कौमों का तज़किरा शुरू होते हैं कि उनके साथ जो है वो जो उन्होंने अंबिया के साथ किया और फिर उनके साथ क्या हुआ, लिहाजा तुम मुतनब्बिर हो, तुम भी अगर इसी डगर पर चलोगे तो तुम्हारा हाल भी ऐसे ही होगा। कज़्ज़बत क़ब्लहुम कौम नूह, इनसे पहले कौम नूह ने जुटलाया। फ़कज़्ज़बू अब्दाना, उन्होंने तकज़ीब की हमारे बंदे की। वक़ालू, और उन्होंने कहा मजनूनन, पागल है। वज़दुजिर, और उससे झिड़कें दी गई। इज़्दाजरा यज़्दाजिरु, जजर से है ये असलन। जजर डांट डपट तौबीख और आवाज़ें कसना और इस तरह के अल्फाज के लिए इस्तेमाल होता है। तो उन्होंने ना सिर्फ अल्लाह ताला की बताई हुई तालीमात सैयदना नूह अलैहिस्सलाम ने जो उनको बताई उनकी तकज़ीब की, बल्कि कहा कि ये मजनून है, और उसके ऊपर जो है वो आवाज़ें कसे गए और डांट डपट दिलाई गई और उनको झिड़का गया, डांटा गया। और यही बात है नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी हो रही थी। आपको मजनून भी कहा गया और आपको जो है वो डांट डपट भी दिलाई गई और मुख्तलिफ जो है वो आपके ऊपर हीले और बहाने की तोहमतें भी लगाई गई। तो ये सारी चीज़ फिर आखिरकार क्या हुआ, फदआ रब्बा, तो हमारे बंदे ने बुलाया हमें। फदआ, बस उसने दुआ की, रब्बा हुआ, अपने रब से। अन्नी मगलूबन, अल्लाह मैं मगलूब हो गया हूँ, मुझ पर इन्होंने गलबा पा लिया है। फन तसिर, अब तू इंतकाम ले। इन तसरा यन तसरो का मतलब होता है दूसरे के खिलाफ इंतकाम लेना या उससे बदला लेना। और अगर नासारा यनसुर हो तो उसका मतलब होता है मदद करना, किसी के साथ मिलकर आप कोई काम करें। और अगर इंतासरा हो तो फिर इंतकाम लेना, बदला लेना। फदा रब्बाहू, उन्होंने नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने रब को बुलाया। अन्नी मगलूबन, बेशक मैं मगलूब हूँ। फंतसिर, अब तू इंतकाम ले। फफतहना अबवाब अस्समा, तो हमने आसमान के दरवाजे खोल दिए। फफतहना, बस हमने खोल दिए, अबवाब अस्समा, आसमान के दरवाजे बिमाइन मुनहमिर, ऐसे पानी के साथ, मुनहमिर जो जोर जोर से गिरने वाला था। इनहमार बार मुसलसल और इतना ज्यादा कि जो मुनहमिर यानी उसके अंदर हर चीज बह जाए। तो हमने आसमान से पानी के, उस पानी के दरवाजे खोल दीजिए जो बहुत ज्यादा तादाद में जोर से बरसने वाला था। वफज्जरनल अर्दा, और हमने फाड़ दिया जमीन को, उयूनन, चश्मों में, यानी जगह जगह से चश्मे फूट पड़े, या जमीन से भी पानी उबलना शुरू हो गया और आसमान से भी पानी बरसना शुरू हो गया। और साथ ही अल्लाह जुल जलाली वल इकराम ने फरमाया वफज्जरनल अर्दा उयूना, हमने जमीन को चश्मों में जो है वो चश्मे फोड़ दिए। फल्तकल माउ, पस मिल गया पानी, आसमान का और जमीन का पानी मिलके, अला अम्रिन कद कुदिर, उस मामले पर या उस हुक्म पर जिसके लिए उसकी तकदीर की गई थी, यानी जहां जितना अल्लाह जुल जलाली वल इकराम ने चाहा उतना ही वो पानी हो गया। फल्तकल मा, पस वो दोनों जमीनी और आसमानी पानी मिले, अला अम्रिन कद कुदिर, उस मामले तक जहां तक उसका मुतय्यन अंदाजा था या जितना अल्लाह ने चाहा। वह हमलनाहु अला दात अलवाहिन व दुसुर, और हमने उनको सवार कर लिया। हमला का मतलब होता उठा लेना, सवार कर लेना। वह हमलनाहु, और हमने नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सवार किया। अला दात अलवाह, अलवाह लौह की जमा है, तख्ती को कहते हैं, या तख्ते ये इसके लकड़ी के या किसी भी चीज के। व दुसुर, दुसुर ये दिसार की जमा दुसुर आती है जिसको कील हम कहते हैं। तो कीलों वाली, तख्तों वाली के ऊपर हमने उसको सवार कर लिया, गोया के कश्ती के ऊपर हमने उसको बिठा लिया। वफज्जरनल अर्द वहमलनाहु अला ज़ाति अलवाहिन व दुसुर तजरी बिअयुनिना, अब वो कश्ती चलती थी हमारी आंखों के सामने। यानी इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उस कश्ती के चलाने का अंदाज क्या था वो भी मालूम नहीं था, और इतने ज्यादा पानी में वो कहाँ जाएगी, किधर जाकर लगेगी, हर तरफ पानी पानी है, कुछ अंदाजा नहीं है। तो अल्लाह ने अपनी खास निगरानी में उसको लिया। तजरी बिअयुनिना, वो हमारी आंखों के सामने चलती। जज़ाअन लिमन कान कुफिर, ये बदला था उस शख्स का जिसके लिए इनकार किया गया।
یعنی جس کو جھٹلایا گیا اس کے بدلے میں ہم نے یہ معاملہ کیا. اب جو تو ماننے والے تھے وہ تو کشتی میں، اور جو کفر کرنے والے تھے ان کے خلاف اللہ تعالیٰ سے وہ جو دعا کی ابراہیم سیدنا نوح علیہ السلام نے کہ اللہ میں مغلوب ہو گیا ہوں اب تو انتقام لے، تو اللہ نے اس کا انتقام لیا. لمن کان کفر، اس کے لیے جس کا انکار کیا گیا. یعنی ابراہیم علیہ السلام کے مقابلے میں اللہ نے سیدنا نوح علیہ السلام کے مقابلے میں اللہ نے ان سے انتقام لیا. وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا آیَةً، اور یقیناً ہم نے اس کو ایک نشانی کے طور پر چھوڑا. اب اس ترکناہا سے کیا مراد ہے؟ جمہور مفسرین سے مراد یہ وہ کشتی ہے جو ذات الواح و دسر ہے، یعنی اس کو ہم نے نشانی کے طور پر چھوڑا. فہل من مدکر، کوئی ہے جو نصیحت پکڑے؟ یعنی اللہ ذوالجلال والاکرام نے اپنے بندے کو اور اس کے ماننے والوں کو بچا کر باقی سب کو جو ہے وہ برباد کر دیا، اور وہ کشتی کو بطور علامت اور نشانی چھوڑا کہ یہ اللہ ذوالجلال والاکرام جس کو چاہے جس انداز میں بچا لے، اور جو اللہ ذوالجلال والاکرام کا باغی ہوگا اس کے اوپر اللہ کا عذاب آ جائے گا. پس ہے کوئی جو نصیحت پکڑے؟ فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرْ، پس کیسے تھا میرا عذاب اور میری تنبیہ، وہی نذیر انذار سے. تو میری تنبیہات کیسی تھیں اور عذاب کیسا تھا؟ کیا دیکھا تم نے؟ ہم نے ان کو ایک لمبا عرصہ تک اللہ کی دعوت، اللہ کے رسول نے اللہ کی توحید کی اور شرک سے بغاوت کی دعوت دی، لیکن جب انہوں نے نہیں مانا تو پھر اللہ تعالیٰ کی پکڑ آ گئی. فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرْ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اب ہم نے قرآن کو آسان کر دیا ہے نصیحت کے لیے، کوئی ہے نصیحت پکڑنے والا؟ یقیناً قرآن مجید یہ اللہ ذوالجلال والاکرام کے دیے ہوئے معجزات میں سے بہت بڑا معجزہ ہے، اور اس کے اندر نہ صرف پہلی قوموں کے حالات و واقعات بلکہ آنے والے حالات کو بھی اللہ نے ذکر کر دیا، اور ہر چیز کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر ہر طرح کی خیر اور بھلائی جو ہے وہ بیان کر دی، اور ہر شر سے اللہ ذوالجلال والاکرام نے آگاہ فرما دیا. اب اگر کوئی نصیحت اس آسانی والی چیز سے بھی نصیحت نہیں لینا چاہتا تو پھر یقینی طور پر بربادی وہ خود اپنی کر رہا ہے، جیسے پہلی قوموں نے کی. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ، ہم نے نصیحت کے لیے قرآن کو آسان کر دیا ہے. فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کوئی ہے اس سے نصیحت پکڑنے والا؟ تو لہذا قرآن جو ہے وہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کے معجزات میں سے ایک معجزہ ہے کہ جب سے قرآن نازل ہوا ہے تب سے اس کو یاد کرنے والے، اس کو پڑھنے والے اور اس کے اوپر عمل کرنے والے وہ مسلسل اور ہر دور میں رہے ہیں. اور یہ اس کی آسانی کی ایک علامت ہے کہ یہی ایک کتاب ہے جو ساری دنیا میں سب سے زیادہ نہ صرف پڑھی جاتی ہے بلکہ لوگوں کے سینوں میں محفوظ ہے. تو وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ، اس ذکر اور نصیحت سے کیا مراد ہے؟ یہ حقیقت میں وہ موضوع ہے یا مضمون ہے جو اللہ ذوالجلال والاکرام نے پہلی قوموں کو بھی جو ہے وہ بطور نصیحت چیزیں پیش کی، اور لوگوں نے ان کی قدر نہ کی اور اللہ کے عذاب آ گئے. اب تمہارے پاس قرآن جیسی عظیم نعمت تمہاری اپنی زبان میں موجود ہے، اب اگر تم اس سے بھی اگر نصیحت نہ پکڑو تو پھر یقینی بات ہے اس کا خمیازہ تمہیں بھگتنا ہوگا. فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ كَذَّبَتْ عَادٌ، پھر عاد قوم عاد نے بھی جھٹلایا. فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرْ، تو کیسے تھا میرا عذاب اور ان کے لیے تنبیہ. اب وہ کیسے تھا؟ اِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا، ہم نے ان کے اوپر تند و تیز ہوا چلا دی. اِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ، ہم نے بھیج دی ان کے اوپر ریحًا، ایسی ہوا، سرسرن، جو انتہائی تیز تھی. اللہ ذوالجلال والاکرام نے اس کو ریحًا سرسرن، ایسی سخت چلنے والی ہوا. وَإِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا سَرْسَرًا فِي يَوْمٍ نَحْسٍ مُسْتَمِرٍ، فی یوم نحس، انتہائی منحوس دن میں ایک سخت آندھی ان کے اوپر چلا دی، مستمر، جو استمرار کے ساتھ جو ہے وہ چل رہی تھی، اور وہ ایک جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق استمرار کے ساتھ جو ہے وہ چلتی رہی. نحوست والا دن کیوں کہا گیا؟ کیونکہ اس دن کے اندر ان لوگوں کو اللہ ذوالجلال والاکرام نے اپنے غضب کا نشانہ بنایا، تو یوم نحسن کہا کہ یہ نحوست والے دن میں ان کے اوپر مسلسل جو ہے وہ ریح بہت سخت آندھی چھوڑ دی. اور وہ کرتی کیا تھی؟ تنزع الناس، وہ لوگوں کو اکھاڑ پھینکتی تھی. نزع کا مطلب ہوتا ہے کچھ چیز گڑی ہو نا تو اس کو اٹھا لینا، اٹھا کر پھر پھینک دینا. تو تنزع الناس، یہ لوگوں کو اٹھاتی اور پھینکتی. کانہم اعجاز نخل منقعر، گویا کہ وہ تنے ہیں کھجوروں کے. کانہم اعجاز
नखलिन, गोया कि वो तने हैं खजूरों के, मुनकायर, जो उखड़ी पड़ी हैं, यानी तने जब गिरे पड़े होते हैं ना तो टूटे फूटे और बोसीदा हो चुके, तो मुनकायर तो ये गोया कि वो इंसानों को उठाती। और यहाँ से ही मुफस्सरीन ने ये कहा है कि कौम आद जो है वो कद्दो काठ में बहुत बड़े थे, जैसे खजूरें होती हैं, लंबे लंबे इंसान। तो तन से उन्नासा, वो लोगों को उठाकर पटकती, कान्नहुम आजाद नखलिन मुनकायर, गोया के वो गिरी पड़ी खजूरों के तने हैं। फ़कैफ़ कान अज़ाबी व नुज़ुर, कैसे था मेरा अज़ाब और कैसे थी मेरी तंबीहात। तो गोया कि अल्लाह ताला ने तो तंबीहात उन लोगों को भी की, और वो अब तुम्हारे सामने भी बतौर तंबी जिक्र कर रहा है, वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर, अब हमने कुरान को आसान कर दिया नसीहत के लिए, कोई है उससे नसीहत पकड़ने वाला। तो गोया कि आज कुरान हमारे लिए असल नसीहत है, इसके अंदर बयान करदा अहकाम के ऊपर अमल पैरा होना ही असल अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम की इताअत है। और अगर कोई कौम बहसीयत कौम या फ़र्द बहसीयत फ़र्द अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम के अहकाम की नाफरमानी करेगा या उसका इनकार और कुफर करेगा, तो यकीनन अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम की पकड़ आएगी, और ये वक्त दूर नहीं है। वैसे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन मात फ़क़द क़ामत क़यामत हो, जो मर गया उसकी क़यामत तो कायम हो गई, उसके तो सारे मामलात शुरू हो गए, और क़यामत भी कोई बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। अगर पूरी नौ इंसानी का अहाता किया जाए तो बिल इत्तिफाक मुफस्सिरीन के नज़दीक यानी दुनिया की उम्र का ज़्यादा हिस्सा जो है वो गुजर चुका। यानी अगर टोटली इंसानियत जब से दुनिया में आबाद हुई है उस वक़्त से लेकर अंदाज़ा किया जाए, और जो वक़्त बाकी है वो बहुत थोड़ा है। और यही वजह है कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शहादत वाली उंगली और साथ वाली बड़ी उंगली मिलाकर करीब करके फरमाया, आना वसा कहातैन, मैं और क़यामत इन दो उंगलियों की तरह, जैसे ये दो एक दूसरे के करीब हैं, ऐसे मेरे साथ जो है वो क़यामत बहुत करीब है। तो वैसे भी क़यामत करीब है, और जो मर गया उसकी तो क़यामत कायम ही हो गई। लिहाजा अब अगर तुम अल्लाह ताला की तरफ से आने वाली तालीमात को नहीं मानोगे और उसकी ना कदरी करोगे, ना शुक्री करोगे, कुफर करोगे, तो यकीनन अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम की तरफ से पकड़ आया ही चाहती है। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम हमें कुरान मजीद से हकीकी मानों में नसीहत पकड़ने वाला बना दे, और अल्लाह जल्ला जलालुहु हमें कुरान के अहकाम पर अमल पैरा होने की तौफीक नसीब फरमाए, और अल्लाह जल्ला जलालुहु हकीकी मानों में हमें सही मोमिन बना दे, और अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।